میں नाखुश و बेजार हूं मरमर की सिलों से, मेरे लिए मिट्टी का हरम और बना दो। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेजबान शबीर अलवी। आज मैं आपको सियासत से हटकर किसी और मौजू की तरफ, किसी और बात की तरफ आपका ध्यान दिलाना चाहता हूं। मैं आज आपको ये बताने जा रहा हूं कि कौन सी जगह मस्जिद के अंदर ऐसी है जहां पर नमाज नहीं होती, और दूसरा कौन सी मस्जिदें ऐसी हैं जहां पर नमाज नहीं होती। तो पहले आते हैं इस बात की तरफ कि मस्जिद में कौन सी ऐसी जगह है जहां पर नमाज नहीं होती। तो जनाब, जो मस्जिद का महराब है, गुंबद है, वहां पर नमाज नहीं होती। आप सोच रहे होंगे कि वहां पर तो हमारा इमाम खड़ा होता है। जी हां, जहां पर आपका इमाम खड़ा होता है वहीं पर नमाज नहीं होती, गुंबद के अंदर। जब मैंने 2-4 आइमा कराम से, जो हमारे इमाम होते हैं, उनसे बात की, उनका ध्यान इस तरफ दिलवाया, तो वो कहने लगे ठीक है, गुंबद के अंदर नमाज नहीं होती, महराब के अंदर नमाज नहीं होती, लेकिन अगर इमाम बाहर खड़ा हो तो नमाज हो जाती है। मैंने आगे से गुजारिश की कि ये इमाम तो पूरा बाहर नहीं खड़ा होता, तो वो फिर आगे से फरमाते हैं कि कम अज कम एड़ियां तो बाहर हों। अब आप सोचें कि जब सिर्फ इमाम की एड़ियां ही बाहर होंगी महराब की हदूद से, तो जब इमाम सजदे में जाएगा तो सारा इमाम अंदर होगा। तो वो इस बात पे इतना ज्यादा ध्यान नहीं देते कि हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए। यहां पर मैं आपको एक और मसले की वजाहत कर दूं। मस्जिद की हदूद के अंदर खड़े होकर अजान नहीं दी जा सकती, ये भी मसले की बात है। और आपने देखा भी होगा कि बहुत सी मस्जिदों में एक कमरा अलहदा बना होता है जहां पर खड़ा होकर इमाम अजान देता है। लेकिन बहुत सी मस्जिदों में आपने ये भी देखा होगा कि मस्जिदों की अगली सफ पर ही वो माइक और उसका स्टैंड पड़ा होता है, और अजान देने वाले अहबाब वहीं आकर खड़े होकर अजान दे रहे होते हैं। जब 2-4 इमामों की तवज्जो इस तरफ दिलवाई गई तो वो इस मसले से तो इनकार नहीं कर सके कि मस्जिद की हदूद के अंदर खड़े होकर अजान नहीं दी जा सकती। एक इमाम साहब ने ये किया कि वो जो माइक और उसका स्टैंड है उसे उठाकर महराब में रख दिया। तो ये भी उसने मसले का एक हल निकाला, क्योंकि वो समझता है कि महराब का हिस्सा मस्जिद से बाहर है। अब मेरी आपसे गुजारिश है और दीगर मुसलमानों से गुजारिश है कि जब मस्जिदें बनाएं तो अगली सफ के आगे कम अज कम 2 फुट जगह जरूर छोड़ लें। इस 2 फुट की जगह के अंदर कम अज कम इमाम पूरा तो बाहर खड़ा हो सकता है। हमने अक्सर देखा है कि वो ज्यादा 6-7 इंच जगह मुश्किल से आगे अगली सफ के आगे बची होती है, और अगर आप 2 फुट जगह छोड़ देंगे तो उससे अगली सफ के आगे कुरान की जो रेल है वो, या वो फटियां हैं जिन पे रख के हम कुरान पढ़ते हैं, वो भी रखने की जगह बन जाएगी, और इमाम साहब भी महराब से बाहर निकल आएंगे। क्योंकि इमाम साहब का बाहर खड़ा होना बहुत जरूरी है। जब इमाम की ही नमाज ना हो तो मुक्तदियों की नमाज कहां होगी। नमाजी हजरात को
اس بات کا اور مسلمانوں کو خاص طور پہ مسجدیں بنانے والوں کو خاص طور پہ اس بات کی طرف ضرور دھیان دینا چاہیے۔ اب میں آتا ہوں ایک دوسرے مسئلے کی طرف، کن مسجدوں میں نماز نہیں ہوتی؟ تو جناب، جو جگہ مسجد کے نام نہیں ہے وہاں پر نماز نہیں ہوتی۔ اب آپ ذرا غور کریں، خاص طور پر شہروں کے اندر بھی، سڑکوں کے کنارے اور ہائی ویز کے اوپر بھی، سڑکوں کی سائڈ پر بہت سی جگہیں آپ نے ایسی دیکھی ہوں گی، یا تو پوری مسجد نے یا آدھی مسجد نے سڑک کے حصے پر قبضہ کیا ہوگا۔ اب جو بھی جگہ ہے، بے شک وہ کسی کی پرائیویٹ ہے یا بے شک قبضے کی جگہ ہے، اگر اس پر ہم نے قبضہ کر کے مسجد بنا دی، وہاں آپ کی نماز تو نہیں ہونی۔ یہ ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہم مسلمان ہیں ویسے ہی ہم نے مسجدوں کا حال کر دیا ہے۔ جو کھاؤ پیر مولوی صاحب ہیں، علماء کرام نہیں، میں کھانے پینے والے مولویوں کی بات کر رہا ہوں، خواہ جس مسلک سے بھی اس کا تعلق ہو، وہ اپنے فائدے کے لیے اور کچھ اور لوگ اس مسجد کے آڑ میں ناجائز قبضہ کر کے اپنے گھروں کی یا دکانوں کی تعمیر کر لیتے ہیں۔ اب جب کبھی کوئی محکمے والے سڑک کی وسعت کے لیے ان مسجدوں کو ڈھانا چاہتے ہیں تو مسلمان حضرات اور جو دیگر عالم ہیں اس مسلک کے، وہ سرکاری ملازموں کو یا افسروں کے آگے آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، جی مسجد ہے جی، بڑا تقدس ہے جی، ہم اس کو نہیں ڈھانے دیں گے جی، وغیرہ وغیرہ۔ اب کوئی عالم ان کو وہاں یہ نہیں بتا رہا ہوتا کہ بھائی صاحب یہ جگہ ناجائز قبضہ ہے، یہاں پر نماز ہی نہیں ہوتی۔ آپ بے شک اسے مسجد کہہ دیں، مسجد کا درجہ تو نہیں دیا جا سکتا اسے۔ اور حیران کن بات یہ ہے کہ جن مسجدوں کے ممبر سے ناجائز قبضے کے لیے، ناجائز کاموں کے لیے آواز اٹھائی جانی تھی، وہی مسجدیں ہم نے ناجائز جگہ پر قبضہ کر کے بنا دی ہیں۔ ہمارا جو حال ہے وہ، یا ہمارا جو رویہ ہے وہ دین کے معاملے میں بھی اچھے مسلمانوں والا نہیں ہے۔ ہمیں اس بات کی طرف خصوصی توجہ دینی چاہیے۔ اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ قبضہ کرنا کسی کی بھی زمین پر، ہوا سڑک کی ہے یا کوئی بھی ہے، کیا یہ بذات خود گناہ نہیں ہے؟ اور جو سڑک کی جگہ ہے وہ تو ساری عمر مسجد کے نام نہیں ہو سکتی، کیونکہ اس کا تو کوئی بھی مالک نہیں ہے، وہ ان لوگوں کی ملکیت ہے جنہوں نے وہاں سے گزرنا ہے، اور وہ سڑک کی ملکیت ہے۔ سڑک کی ملکیت جو ہے، سڑک کو کل کو سڑک وسیع کرنے والوں نے آنا ہے، تو جب وہ جگہ مسجد کے نام ہی نہیں ہو سکتی تو پھر ہمیں سوچنا چاہیے وہاں پر نماز پڑھتے ہوئے، اور وہاں پہ جو عالم حضرات موجود ہیں، جو علم والے حضرات موجود ہیں، انہیں سوچنا چاہیے کہ ہم ایسی جگہ مسجد کیوں بناتے ہیں جہاں پر نماز ہی نہیں ہوگی۔ اب یہ آپ کا کام ہے کہ اس بات پہ آپ بھی غور کریں، اور علماء کرام کا بھی کام ہے کہ وہ بھی اس بات پہ غور کریں، اور ہمیں معاشرے کو اس صورتحال سے بچانا چاہیے۔ والسلام، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔